अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी बड़ी प्यारी बेटी उम्मे फरवा, आज इसकी महफिल मेहंदी भी है, यानी ख़वातीन उसको चिमट जाएंगी, चौपड़ देंगी, तेल लगा लगा के उसकी मत मार देंगी। मैं उसके बेड पे बैठा हूँ, आप देख रहे हैं ना पीछे गुब्बारे माशाल्लाह लगे हुए, बस दुआ कीजिएगा कोई फट ना जाए पीछे से। तो मेरे सामने बैठी हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह ताला उसने डबल एम ए किया। उसकी सारी तैयारी अल्लाह पाक के महबूब करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जोड़ों के सदक़े मुझसे की। खूबसूरत नात खान, खूबसूरत वो अंदाज़ बयान में समा बांध देती। ख़वातीन का जो इज्तिमाआत जितने होते हैं या जितने भी प्रोग्राम होते हैं इस सरज़मीन पर, अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है जिसमें इस हमारी बेटी ने टॉप न किया। जब इसने डबल एम ए किया तो डबल एम ए में उसने भी इदारे की तरफ से टॉप किया। मैंने चाहा कि आज उसके घर जाऊंगा, अभी इसने मुझे चाय पिलानी है और मैं उसके बेड पे बैठा हूँ, वो मेरे सामने बैठी हुई है, वो पिक्चर खींचती जा रही है और मैं उसके लिए दुआएं कर रहा हूँ। मैंने आपसे गुजारिश की कि अब इस हवाले से मैं आपको आका करीम अलैहिस्सलाम का इरशाद सुना देता हूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स उसको अल्लाह तबारक व तआला बेटी जैसी औलाद से नवाजे, बेटी जैसी औलाद से नवाजे और वो उनकी तरबियत करे, तरबियत करने के बाद इल्म दे, तरबियत दे, फिर उनकी शादी कर दे, तो क़यामत के दिन वो शख्स मेरे साथ जन्नत में जाएगा। आपको मालूम है कि बेटियों की रुखसती कोई छोटा मामला नहीं होता। माँ परेशान ज़रूर होती, क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा, ये ज़िंदगी है, हर घर में इस तरह की तकलीफ़ें होती। आप बेटी को रुखसत कर रहे हैं तो आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म के ताबे उसको रहमत इलाही के सुपुर्द कर रहे हैं। तो बेटियां रहमत भी हैं, करम भी हैं, आजमाइश भी हैं। आजमाइश कैसे? इंसान उनको खिलाने के लिए, पिलाने के लिए, खुश रखने के लिए जद्दोजहद करता है। तबरानी में हदीस मुबारका है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई इंसान से कुछ गुनाह ऐसे हो जाते हैं कि जो नमाज से भी माफ़ नहीं होते, रोज़ा से भी माफ़ नहीं होते, सहाबा इकराम ने पूछा, आका वो इतने बड़े बड़े अमल से भी गुनाह माफ़ नहीं होते, फिर किससे माफ़ होते हैं? तो आका करीम ने फरमाया कि वो गुनाह माफ़ होते हैं आदमी का अपने बच्चों के लिए हलाल कमाई की जद्दोजहद करना। हलाल कमाई की जद्दोजहद करने के सदक़े अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स के गुनाहों को माफ़ कर देता है जो गुनाह नमाज, रोज़ा, हज से भी माफ़ नहीं होते। तो ये एक बहुत बड़ा मरहला होता है शादी का भी। फिर शादी के बाद आगे की ज़िंदगी होती है। आगे की ज़िंदगी में एक बात याद रख लें, मेरी बेटियां भी सुन रही होंगी, लोग इस्तिखारे करवाते हैं कि जी मेरा जोड़ा बनता है, फ़लाँ के साथ बनता है, फ़लाँ के साथ बनता है, लड़की का ठीक है, लड़के का ठीक है। जब इस्तिखारे लोग कर देते हैं उसके बाद लड़ाई होती, मार कुटाई होती, 4 दिन नहीं गुजरते तो तूफ़ान मच जाता। जी लड़की कहती जी कि मैंने नहीं इसके साथ रहना। याद रखिए, मुझे एक बुज़ुर्ग ने बड़ी प्यारी बात कही थी। उसने कहा था, बेटे एक बात याद रखना, पहले 5 साल, अब मैं 2 बुजुर्गों की बात मिला कर सुना रहा हूँ, पहले 5 साल इसी आजमाइश के होते हैं कि वो क्या खाती है और आप क्या खाते हैं। ये जाते ही ना बेटी को मालूम होता ना लड़के को मालूम होता कि मेरी ज़िंदगी का जो हम सफ़र है उसके खाने और पीने के लवाजमात में कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंदीदा है, मैं कौन सी चीज़ पसंद करता हूँ। ये चीज़ इब्तदा में अगर आ जाए तो मियाँ बीवी में लड़ाई ना हो, मोहब्बत हो। मदीना तैयबा में एक सहाबी का घर था, तो आका अलैहिस्सलाम की खिदमत आलिया में वो सहाबी हाजिर हुए। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में दावत है। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा साथ खड़ी, मेरे घर में दावत है तो आप तशरीफ़ लाएं। सामने वो खड़ी थी। तो आका करीम ने फरमाया, ये मेरे लिए है दावत? उन्होंने कहा जी आपके लिए। फरमाइश के लिए? उसने कहा ला नहीं। तो करीम आका ने फरमाया ला, फिर मैं भी नहीं, यानी अगर ये नहीं जाती मैं भी नहीं जाता। उसने फिर दावत के लिए अर्ज़ किया, आका आज आपकी दावत है तो तशरीफ़ लाएं। तो आपने फरमाया मुझे दावत है? उसने कहा जी हाँ आपके लिए। फरमाइश के लिए? उसने कहा जी ला।
اس کے لیے دعوت نہیں. فرمایا پھر میرا بھی جواب ہے لا، میری بھی دعوت. اس نے تیسرے دن آ کے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ کی دعوت. تو آقا کریم نے فرمایا میرے لیے دعوت؟ اس نے کہا جی آپ کے لیے دعوت. فرمایا اس کے لیے دعوت؟ اس نے کہا اس کے لیے بھی دعوت. تو حضور علیہ السلام اور حضرت سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مدینہ طیبہ کی گلیوں میں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر اس شخص کی دعوت میں شامل ہوئے. یہ ہے محبت، یہ ہے ادب، یہ ہے زندگی کا اخلاق. بیوی رکھنا کمال نہیں ہے، بڑے بڑے لوگ رکھتے ہیں، لیکن گالیاں ان کے منہ سے سن سن کر ہمارے بھی کان ان چیزوں کے عادی ہو چکے کہ مسلمان اپنی بیوی کو گالی نہیں دیتا، مسلمان اپنی بیوی کو تھپڑ نہیں مارتا، مسلمان اپنی بیوی کو برا بھلا نہیں کہتا، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے. آپ حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھیں اور آپ کی بیٹی وہ سکون سے رکھے کہ وہ آپ کی بیٹی ہے، اور آپ کے گھر میں بہو سکون سے نہ رکھے کہ وہ آپ کی بیٹی نہیں. یہ ہے وہ زندگی کا مرحلہ جہاں ہم اپنے لیے کچھ سوچتے ہیں، دوسروں کے لیے کچھ سوچتے ہیں. بڑے بڑے اولیاء اور عرفاء انہوں نے خوبصورت ایک بات کہی، محبت دو محبت لو، دعا دو دعا لو. ہم لوگ اخلاق میں بڑے کمزور ہیں، سیرت اور کردار میں بہت سی خامیاں ہیں، دور ہو سکتے ہیں. لہٰذا شادی کے بعد کی زندگی میں دعا کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے گھرانوں کو بسائے، آباد کرے، اور زندگی کے اس مرحلے میں دونوں گھروں کو رحمتوں سے فیضیاب کرے. اب میں آپ کے ساتھ اور میرے سامنے وہ فروا گول مٹول سی میری بیٹی بیٹھی ہوئی ہے، وہ بھی دعا میں شامل ہوگی، آپ بھی دعا میں شامل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں برکت دے. اب میں انہی کے گھر میں آ کے انہی کے بیڈ پہ بیٹھ کے، یہ پیچھے ساری ڈیکوریشن ہوئی ہے، باہر کام ہو رہا ہے، میں ان کے لیے دعا کے لیے آیا ہوں. اللہم صلی وسلم علی محمد صلاۃ تنجینا بہا من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بہا جمیع الحاجات وتطہرنا بہا من جمیع السیئات وترفعنا بہا الدرجات وتبلغنا بہا اقصى الغایات من جمیع الخیرات الحیات وبعد الموات انک علی کل شیء قدیر. بارک تعالیٰ ہماری اس بیٹی کو اور جتنی میری سامعین و ناظرین ان کے گھروں میں شادیاں ہیں، ان کے گھر میں مختلف مسائل ہیں، آفات و حادثات و بلیات، مولا ہماری اس بیٹی کی شادی کو اور سب بیٹیوں کی شادیاں جن کی ہو رہی ہیں رحمت بنا دے، لطف بنا دے، کرم بنا دے. ہر گھر میں، جس گھر میں بیٹی جائے رحمتیں ہوں، رحمتوں کا سمندر ہو. جس گھرانے میں بیٹیوں کے آمد ہو رہی ہے، لوگ بہو بنا کے لا رہے ہیں، مولا جس طرح ہماری بیٹی اپنے گھر میں جا رہی ہے اور قبر بائی کے ساتھ اس کی شادی ہو رہی ہے، مولا اس بیٹی پر کرم فرما دے، اس بیٹی پر رحمت فرما، گھرانوں پر کرم فرما، آفات و حادثات و بلیات سے محفوظ فرما. مولا ہر ذلت سے بچا، ہر وحشت سے بچا، ہر بدنامی سے بچا، تباہی سے بچا، بربادی سے بچا، حسد کینہ بغض سے بچا. ہر لمحے، ہر وقت، ہر آن رحمتیں نصیب فرما. مولا اپنا کرم فرما، اپنی محتاجی عطا فرما، دین اور دنیا کی سختیوں سے محفوظ فرما. ہماری اس بیٹی کو رحمتوں سے، محبتوں سے رکھ، جس طرح والدین اپنے محبت سے رکھا، پیار سے رکھا، بڑھ کر محبتوں سے نوازا. اور یہ تیرے محبوب کی نعت پڑھتی ہے، تیرے محبوب کا ذکر کرتی، تیرے محبوب کے ذکر کا چرچا کرتی ہے، گلیوں میں، بازاروں میں، محلوں میں، گھروں میں. یہ ایک ہی نام سے پہچانی گئی کہ یہ حضور علیہ السلام کی ثنا خوان ہے. مولا اس کو زندگی بھر حضور علیہ السلام کا ثنا خوان رکھنا، ثنا خوان رکھ، ثنا خوان رکھ، ثنا خوان رکھ. ہماری جتنی بیٹیاں سن رہی ہیں ان کو بھی حضور علیہ السلام کی نعت پڑھنے کی توفیق، ہمت، ذوق، شوق، لذت نصیب فرما. وافوض امری الی اللہ واللہ بصیر بالعباد. وصلی اللہ تعالی علی حبیب سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. میں آپ سب کا مشکور ہوں. آپ سب نے میری دعا میں آمین کہا، اور جو سنے وہ بھی آمین کہے اگر درد دل ہے ہماری فروا کے لیے اور ہماری ہر بیٹی کے لیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.